बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम जनाब कासिम नून साहब, चेयरमैन कश्मीर कमेटी, फारूक रहमानी साहब जो आल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की नुमाइंदगी के लिए मौजूद है, असद कासिम साहब चेयरमैन सीनेट स्टैंडिंग कमेटी फॉर कश्मीर अफेयर, अनवारुल हक साहब जो हमारे पार्लिमानी सेक्रेटरी है, काबिल एहतराम मेरे भाई पार्लियामेंट के साथी और जो हमेशा यह कंट्रीब्यूट कराता है अपने इतने सैकड़ों बच्चों के साथ, जमरुद खान साहब, सेनेटर नदीम भट्टू साहब, मेरे इंतहाई काबिल एहतराम जनाब शबीर अहमद उस्मानी साहब जो हमारे साथ कश्मीर अफेयर का कोऑर्डिनेटर है, सेक्रेटरी कश्मीर अफेयर, वही स्टेज पर बैठे हुए कायदीन पार्लियामेंटेरियन, और सबसे बढ़कर मेरे सामने मुख्तलिफ मकतब फिक्र से ताल्लुक़ रखने वाले वाओ स्टूडेंट से, वाओ स्वीट होम से, वाओ एजुकेशन डिपार्टमेंट से, वाओ दूसरे मिनिस्ट्री से ताल्लुक़ रखते, वाओ सोसाइटी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखते, इंतहाई जोश और खरोश के साथ यहाँ मौजूद सबको अस्सलाम वालेकुम। आज तो मैं हैरान हूँ और मैंने अपने सेक्रेटरी साहब और एडिशनल सेक्रेटरी साहब को कहा कि आपको ये जो ऊपर टेंट लगा है लगाना ही नहीं चाहिए था। मैंने कहा भी हटाओ, और उसने कहा कि इस तरह भगदड़ मच जाएगी अभी हटाने से। मैं तो पीछे पीछे देख रहा हूँ, पीछे पीछे 1 किलोमीटर तक देख रहा हूँ, अवाम का एक समंदर है, एक जज्बा है जो हमें पहली दफा देखने में आया इतने सालों बाद कि किस तरह एक जज्बे और वलवले से हर मकतब फिक्र के लोग आज उन मजलूम मकबूजा जम्मू कश्मीर में रहने वाले अपने बहनों और भाइयों के साथ इजहारी यकजहती के लिए निकल आए। मेरे साथ में इंतहाई इसको देखकर आपके जज्बे को और आपके अभी तक नारों को, अभी तक जुलूसे में पीछे देख रहा हूं, एक सिलसिला रवा दवाए वही से आ रहा है। या इस डी चौक में हजारों की तादाद के मजमे को इस सुबह के टाइम, क्या आप किस टाइम निकले होंगे? आप 8 बजे 7 बजे निकलकर यहाँ पहुंच चुके होंगे। तो मैं तो इसे नतीजा तो मैं तो इससे के ये जज्बा और वलवला जिस तरह मैं अभी इस पाकिस्तान के इस डी चौक इस्लामाबाद में देख रहा हूँ और इस तरह रिपोर्ट्स हमें मुख्तलिफ जगहों से आ रहे हैं, तो मैं कहता हूं जब ये जज्बा जब कौम का जज्बा उसकी ताकत हमने देखी है, और ये उस ताकत का नतीजा है आज का ये जम्मे गफीर कि वो 10 मई को हमने लास्ट ईयर देख लिया कि वो एक जज्बा और वलवला जब वो फौजी पाकिस्तान में था, उसके लीड करने वाले फील्ड मार्शल आसिम मुनीर में, उनके सिपाहियों और उनकी पूरी टीम में, और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब में, तो इसके सामने वही उनसे कई गुना हमसे बड़ा दुश्मन बेर साबित हो गया। और वो 4 दिनों में उसने वही सफेद झंडे लहराए और हथियार डाल दिए। तो आज मैं कहता हूँ ये उसका भी बरकत है कि एक नया जज्बा, एक नया वलवला उस 10 मई के बाद मुल्क से बाहर भी दुनिया में और पाकिस्तान के अंदर भी हम देख रहे कोने कोने में
تو اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ جذبہ اس طرح قائم ہو، اور اس جذبے کے سامنے نہ مودی ٹھہرے گا، نہ انڈیا کے وہی ناپاک عزائم ٹھہریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور وہی جو ہمارے اس دن کے حوالے سے 5 فروری کے حوالے سے آپ سارے سمجھ رہے ہیں. پاکستان آج سارے سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں کیا ہوئے کٹے ہوئے، یہ عوام کا ٹاٹے مارتا ہوا سمندر جس کی ابھی تک کوئی سر ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. یہ کیوں ان کے جذبے کے تحت ہے؟ یہ وہی 5 فروری یومی یکجہتی کشمیر، ہمارے ان مقبوضہ جموں کشمیر میں رہنے والے ان بہن بھائیوں کے ساتھ اظہاری یکجہتی کرانا ہے، انہیں باور دلانا ہے کہ آپ اپنے جدوجہد میں اکیلے نہیں ہیں. ہم پورے پاکستانی قوم، خواہ پاکستان کے اندر ہے یا باہر ہے، آپ کے ساتھ کڑے تھے، کڑے ہیں اور کڑے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. میں اس کے میں اس موقع کے مماثلت سے آپ کو میرے ساتھ تو الفاظ نہیں ہے کہ وہی مقبوضہ جموں کشمیر میں ہمارے بہنیں اور بھائی جو جدوجہد کر رہا ہے اور انہوں نے کر دیا 7 دہائیوں سے وہی ظلم اور بربریت برداشت کر دیا. کتنے مظالم ان پر ہوئے، کتنے جیلوں کے اندر بھی ان کی شہادتیں ہوئے، کتنے باہر وہی مقبوضہ جموں کشمیر میں جس کی تعداد 1 لاکھ تک پہنچ جاتی ہے، ان کی شہادتیں ہوئے، کتنے ہمارے بہنیں مائیں بیوائیں ہو گئی، اور کتنے ہمارے بھائی اور بہنیں یتیم بن گئے، کتنے گھروں کو 2 لاکھ سے زیادہ مسمار کر دیا گیا، اڑا دیا کر دیا، کتنے ہمارے بہنیں اور بھائی وہی مفلوج ہو گئے، اور اس کے باوجود اور کتنے وہی سے بے گھر بھی ہو گئے. اس کے باوجود اگر ان کے دلوں میں وہی پاکستانیت کا جذبہ اور اپنے مذہب اسلام سے محبت کا رشتہ قائم دائم ہے، تو ہمیں آج کے دن اس اظہاری یکجہتی کے دن ان کو یقین دلاتے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ جدوجہد ایک دن ضرور رنگ لائے گا. ایک دن ضرور جو آپ نے اتنی جدوجہد کر دی اور آپ وہی سرنڈر نہیں ہوئے، بہت بڑی بات ہے. کوئی 1 سال جیل میں رہے، ان کا کیا بن جاتا ہے؟ آپ وہی جیلوں کے اندر آپ کی شہادتیں بھی ہوئی، مگر آپ ڈٹے ہوئے. میں حریت کانفرنس کے اپنے ان پوری ٹیم کو، اپنے بہنوں بھائیوں کو جو ملک سے باہر بھی، پاکستان کے اندر تو کیا پوری دنیا میں وہی